इंसदाद दहशत गर्दी और रियासती रिट का क़याम। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत स्टीयरिंग कमेटी का इजलास। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से ख़त्म करने का आज़म। वफाक और सूबाई हुकूमतों के दरमियान हम आहंगी मुअस्सर बनाने की हिदायत। 9 मई के 3 मुकदमात में PTI के 196 मुल्जिमान को सजाएं सुना दी गईं। उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल और कमल शोजब समेत अहम मरकजी रहनुमाओं को 10-10 साल कैद का हुक्म। साहिबजादा हामिद रोजा को भी 10 और जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा। और हुकूमत ने 19 लाख मेट्रिक टन चीनी का जखीरा कब्जे में ले लिया। 18 शुगर मिल्स मालिकान के नाम ECL में शामिल। नायब वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में चीनी की दस्तयाबी और कीमतों का जायजा। तहरीक इंसाफ का फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट जाने का ऐलान। कोई तो है जो सिस्टम को लपेटना चाहता है। पार्लियामान में रहना है या बायकॉट करना है, फैसला बानी PTI करेंगे। बैरिस्टर गौहर बोले, PTI के अरकान पार्लियामान को नाअहल किया जा रहा है। नुकसान जमहूरियत और मुल्क का होगा। हम चाहते हैं सिस्टम चले और हमारा लीडर बाहर आए। PTI ने 5 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसे के लिए इंतजामिया को दरख्वास्त दे दी। इंसदाद दहशतगर्दी और रियासती रिट का क़याम। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत स्टीयरिंग कमेटी का इजलास। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से ख़त्म करने का आज़म। शहबाज शरीफ ने कहा, रियासत ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कसीरुलजहती हिकमत अमली अपनाई। ज़मीनी ऑपरेशन और मुतल्लका कानून साजी के साथ इंतहा पसंद सोच की हौसला शिकनी की गई। ये कानून की जीत है, ये इस मुल्क में इंसाफ के निज़ाम की जीत है। इन सदाओं से आइंदा कोई भी जुर्रत नहीं करेगा कि वो दुश्मन के हाथ मजबूत करे। PTI ने 9 मई को मुनज़्ज़म साजिश की, फैसला बानी ने किया। मुल्जिमान को शफाफ ट्रायल के बाद नाकाबिले तरदीद शवाहिद पर सजाएं सुनाई गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का रद्द-ए-अमल। बोले, फैसला कानून और इंसाफ की जीत है। आइंदा कोई भी इदारों पर हमलावर होने और दुश्मन के हाथ मजबूत करने की जुर्रत नहीं करेगा। PTI रहनुमाओं को 9 मई केसेस में सजा। अपोजिशन जमातों की APC ने मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस से अदलिया की आज़ादी यकीनी बनाने का मुतालबा। बैरिस्टर गौहर, महमूदा चकजई, लियाकत बलोच, राजा नासिर, मुस्तफ़ा नवाज खोकर और दीगर की शिरकत। पाक अमरीका मुआहदों से लाताल्लुकी की करारदाद मंजूर करने का इंदिया। 26 नवंबर का पुरतशद्दुद एहतजाज। अली अमीन गंडापुर, बुशरा बीबी, अलीमा खान, आरिफ अलवी और उमर अयूब समेत 107 रहनुमाओं के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। सलमान अकरम राजा, शिबली फराज, हमाद अजहर, जरताज गुल, मुराद सईद और शेख वकास अकरम भी शामिल। 10 मुकदमात में PTI के मजीद 15 रहनुमा नामजद। बानी की नाअहली के खिलाफ फैजाबाद पर एहतजाज केस में अली अमीन के वारंट गिरफ्तारी बरकरार। सरगोधा की ATC ने 9 मई मुकदमात का फैसला मुल्जिमान की गिरफ्तारी से मशरूत कर दिया। हमाद अजहर का 50 से ज्यादा मुकदमात में हिफाजती जमानत के लिए पेशावर हाई कोर्ट से रुजू का फैसला। नाअहली के बाद मलिक अहमद भच्चर अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली ना रहे, नोटिफिकेशन जारी। पाकिस्तान और अमरीका एक पेच पर। तारीखी तिजारती मुआहदा तय पा गया। अमरीकी सदर ने बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया, पाकिस्तानी मसनूआत पर टैरिफ में कमी होगी। दोनों मुल्क पाकिस्तान के तेल के वसी ज़खायर को तरक्की देंगे। हो सकता है जल्द पाकिस्तान अपना तेल भारत को बरामद करे। डील आगे बढ़ाने के लिए ऑयल कंपनी का इंतखाब किया जा रहा है। सदर ट्रंप का पैगाम। वजारत खजाना के मुताबिक मुआहदे का मकसद 2 तरफा तजारत का फरोग और अमरीकी मंडियों तक रसाई बढ़ाना है। पेशरफ्त वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की अमरीकी सेक्रेटरी कॉमर्स हावर्ड लुटनिक से मुलाकात में हुई। इक्तिसादी शोबों में नए दौर का आगाज होगा। तवानाई, मादनियात, IT और क्रिप्टो करेंसी समेत दीगर शोबों में इक्तिसादी ताउन को फरोग मिलेगा। बुनियादी ढांचे और तरक्याती मंसूबों में बड़ी अमरीकी सरमायाकारी मुतवक्के। मुआहिदा दरीना ताल्लुकात के नए दौर का आगाज बढ़ती हुई शराकतदारी को मजीद फरोग देगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पाक अमरीका तिजारती मुआहिदे का खैर मकदम। हतमी मंजूरी में अहम तरीन किरदार अदा करने पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर। अमरीका का मोदी सरकार को एक और बड़ा मुआशी झटका। पहले 25% टैरिफ आयद किया, फिर 6 कंपनियों पर पाबंदी लगा दी। अमेरिका में तमाम असासे मुंजमद। अमरीकी शहरियों या इदारों के साथ लेन देन भी ममनू।
امریکی صدر نے بھارتی اکانومی کو مردہ معیشت قرار دے دیا، بولے پرواہ نہیں بھارت روس کے ساتھ کیا کرتا ہے، دونوں اپنی مردہ معیشت کو ایک ساتھ نیچے لے جا سکتے ہیں۔ بھارتی اپوزیشن نے بھی حکومت کو نشانے پر رکھ لیا، مودی نے اڈانی کے لیے معیشت کا بیڑا غرق کیا، راہل گاندھی اور سونیا گاندھی کی شدید تنقید۔ چینی کا بحران، عوام پریشان، وفاقی حکومت کا بڑا ایکشن، ملک میں موجود چینی کا تمام ذخیرہ اپنے کنٹرول میں لے لیا، 19 لاکھ میٹرک ٹن سٹاک پر ایف بی آر کے ایجنٹس تعینات، ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم فعال، 18 شوگر ملز مالکان کے نام ای سی ایل میں شامل، شوگر ملز ایسوسی ایشن حکومتی فیصلے سے لا علم، کہا تمام میلیں 165 روپے فی کلو ایکس مل پر چینی فراہم کر رہی ہیں۔ وفاقی وزیر رانا تنویر کو سب اچھا لگنے لگا، کہتے ہیں ملک میں چینی کا کوئی بحران نہیں، برآمد اور درآمد پر غلط تاثر پیدا کیا جاتا ہے، ایکسپورٹ کی اجازت سرپلس چینی کے باعث دی تھی۔ خلا کی تسخیر کے لیے بڑا قدم، پاکستان نے ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کامیابی سے لانچ کر دیا، فصلوں کی پیداوار، انفراسٹرکچر اور شہری پھیلاؤ کی نگرانی میں مدد دے گا، سیلاب اور زلزلوں کی بروقت پیش گوئی، گلیشیئرز کے پگھلاؤ اور جنگلات کی کٹائی کی نگرانی ممکن ہوگی۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی سائنسدانوں اور اسپارکو کو مبارکباد، سیٹلائٹ لانچنگ پاک چین دوستی کی شاندار مثال قرار۔ میاں نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی سفیر کی ملاقات، معاشی اور دفاعی تعلقات مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے کہا سعودی قیادت کا خطے میں امن کے لیے کردار قابل ستائش، پاکستان جی سی سی فری ٹریڈ معاہدے کی جلد تکمیل کے لیے سعودی تعاون کا خواہاں ہے۔ سینٹ کے ضمنی انتخاب میں پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ امیدوار مشال یوسفزئی نے میدان مار لیا، خواتین کی مخصوص نشست پر 86 ووٹ لے کر سینیٹر منتخب، متحدہ اپوزیشن کی مہتاب ظفر نے 53 اور آزاد امیدوار سائمہ ظفر نے 1 ووٹ حاصل کیا۔ جو چاہیں آن لائن منگوائے، کوئی ٹیکس نہیں لگے گا، حکومت نے شہریوں کو خوشخبری دے دی، بیرون ملک سے منگوائی جانے والی اشیاء اور سروسز پر عائد 5% ٹیکس ختم، نوٹیفیکیشن جاری، امریکی اور چینی ہائی ٹیک کمپنیوں کو فائدہ ہوگا، وزارت خزانہ کے مطابق ٹیکس کا خاتمہ IMF کو اعتماد میں لے کر کیا۔ ملازمہ کو ہراساں کرنے کے الزامات ثابت، صوبائی محتسب اعلیٰ نے سی ای او کے الیکٹرک مونس الوی کو نوکری سے برطرف کرنے کا فیصلہ دے دیا، 25 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد، مونس الوی کا اپیل میں جانے کا اعلان۔ گلگت بلتستان کے 8 اضلاع میں مختلف علاقے آفت زدہ قرار، گلیشیئرز پھٹنے کا خدشہ، بارشوں کے نئے سپیل کا الرٹ جاری، چلاس میں سیلابی ویلے میں بہنے والے سیاحوں کی 11ویں روز بھی تلاش، ڈیرہ غازی خان اور راجن پور میں فلیش فلڈنگ کا خطرہ، الرٹ جاری۔ مظلوموں کی جد و جہد رنگ لانے لگی، برطانیہ اور فرانس کے بعد کینیڈا اور پرتگال کا بھی فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کرنے کا عندیہ، ستمبر میں اعلان متوقع، فلسطینی اتھارٹی کو انتخابات اور جمہوری اصلاحات کی یقین دہانی کرانا ہوگی، کینیڈین وزیر اعظم کی میڈیا سے گفتگو، فلسطینی ریاست کی حمایت کی تو تجارتی معاہدہ مشکل ہو جائے گا، امریکی صدر کی کینیڈا کو دھمکی۔ غزہ میں آگ اور بارود کی برسات جاری، امداد کے منتظر افراد پر فائرنگ اور کیمپوں پر بمباری، مسجد پر بھی ڈرون حملہ، 24 گھنٹوں میں 111 فلسطینی شہید، امداد کے متلاشی 91 افراد بھی شامل، خوراک کی قلت سے 2 بچوں سمیت 3 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ اقوام متحدہ نے صہیونی فوج کی فائرنگ کی ویڈیو جاری کر دی، القسام بریگیڈ کے حملے میں 5 اسرائیلی فوجی ہلاک، امریکی نمائندہ خصوصی کی نیتن یاہو سے ملاقات، جنگ بندی پر تبادلہ خیال۔ نئی منزل، نئی سیریز اور نئی جنگ، پاک ویسٹ انڈیز پہلا T20 کل صبح 5 بجے لاڈر ہل میں ہوگا، شاہینوں کی بھرپور مشقیں، بولنگ اور بیٹنگ کے ساتھ فیلڈنگ پر خصوصی فوکس، کپتان سلمان علی آغا نے کہا ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کی تیاری کے لیے ہر سیریز اہم ہے، پلئنگ 11 میں تجربہ کار فاسٹ بالرز کی واپسی ہوگی۔